बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप तमाम मीडिया के दोस्तों का बहुत शुक्रिया कि बड़े शॉर्ट नोटिस पे और आपके लिए तो सुबह सवेरी होगी कि आप लोग यहाँ पर आए, क्योंकि सेशन है, शाजिया मरी साहबा ने और सब ने सेशन पे भी जाना था। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद दो तीन चीज़ों को टच करना था। सबसे पहली तो ये था कि पिछले चंद दिनों से, दो तीन दिनों से, जब से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कश्मीर के अपने इंतखाबी मुहिम पे गए हुए हैं, हमारे पीटीआई के जो वफाकी वज़ीर साहब हैं इंफॉर्मेशन के और उनके जो तर्जुमान हैं, उनको जो है बड़ी उनकी नींदें हराम हुई पड़ी हैं और लगातार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडरशिप पे जो है वो तनकीदें उन्होंने शुरू की हुई हैं। ये हर किसी का जमहूरी हक़ है। पार्टी के चेयरमैन ने अपनी इंतखाबी मुहिम कश्मीर की वहाँ से शुरू की और जैसे उन्होंने कश्मीर की मुहिम शुरू की इंतखाबी, तो हमारे जो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं और मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं और उनके जो तर्जुमान हैं, वो एक दूसरे से सबकत ले जाने के लिए पीपल्स पार्टी के चेयरमैन के ख़िलाफ़ जो है वो तकरीरें उन्होंने शुरू कर दी। पहली बात तो ये कि बकौल उनके, वो तो हमेशा में कहते हैं पीपल्स पार्टी को वहाँ पे कुछ भी नहीं है, और जब चेयरमैन साहब निकलते हैं तो उनकी नींदें हराम हो जाती हैं। और जिस तरीके से वहाँ पर हुकूमत प्री पोल रिगिंग कर रही है वो सबके सामने है। वहाँ पर जिस तरीके से इंतखाबी मुहिम में पाकिस्तान के भी वसाइल इस्तेमाल हो रहे हैं, पाकिस्तान की सरकारी मशीनरी इस्तेमाल हो रही है, वहाँ पर डेवलपमेंट के फ़ंड इस्तेमाल हो रहे हैं और सब कुछ ही हो रहा है। माजी में भी किया, जीबी में भी उन्होंने किया, लेकिन उसके बावजूद भी वो खाइफ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन से कि वो क्यों वहाँ पर मुहिम चला रहे हैं। कभी वो सिंध को टारगेट करते हैं, कभी वो पंजाब की तरफ चले जाते हैं, कभी क्या करते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो मैं सिर्फ अपने भाई फवाद चौधरी साहब से पहली बात तो ये है कि वो बार बार कह रहे हैं कि अगली हुकूमत सिंध में हम बनाएंगे, पीटीआई बनाएगी। पहली बात तो है कि हम फवाद चौधरी से, मेरा सवाल है कि अगली इलेक्शन कैंपेन में आप किसी कैंपेन चलाएंगे, क्योंकि माजी का ट्रैक रिकॉर्ड है कि वो मुशर्रफ साहब के साथ भी रहे हैं, पीपल्स पार्टी के साथ भी रहे हैं, अब इनके साथ हैं। ऐसे न अगले 5 साल कैंपेन में कहें कि जी मैं तो बहुत पीटीआई के लोगों को समझाया और इनको समझ नहीं, और सबसे नालायक और निकम्मे ये पीटीआई के लोग हैं। तो उनके जो है उनको हम इतना संजीदा भी नहीं लेते और ये पता नहीं है कि अगली मुहिम जो है वो कौन सी पार्टी की अगले इलेक्शन में चलाएंगे। और मैं उनकी उसके लिए अर्ज़ करूँ कि वो सबसे पहले अपने इदारे पे तवज्जो दें। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों, अभी 1-2 दिन पहले, खुर्शीद शाहिद साहिबा वफ़ात पा गई हैं और पीटीवी के जो ट्विटर है उस पर जो है वो खुर्शीद मिर्ज़ा साहिबा की जो हैं वो तस्वीरें और इन्फॉर्मेशन शेयर हो रही थी। तो जो शख्स अपने पीटीवी को नहीं संभाल सकता वो क्या करेगा। अभी भी आप देख लें, उन्होंने परसों शायद लिल्ला रोड की इफ्तिताह किया है और पीटीवी अभी भी, अगर आप ट्विटर निकालें, मैं भी रास्ते में देख रहा था, पीटीवी ने लिल्ला को क्या लिखा हुआ है उर्दू में, वो अलिफ नहीं है, बाकी तो अल्लाह उससे लिखा हुआ था। वो जो डुअल, अभी भी कोई अगर भाई ट्विटर के अकाउंट में जाए पीटीवी के, तो अपने इदारे को जो शख्स नहीं संभाल सकता, अपनी चीज़ें नहीं संभाल सकते, वो दूसरों पे तनकीद करना छोड़ दें। पहले आप अपने पीटीवी को ठीक कर लें, जिसको आपके जो है टैक्स पेयर के पैसों से आप पैसे ले रहे हैं, उस इदारे को पहले ठीक करें, उसके बाद जो है वो दूसरी बातें करें। यहाँ पहली दफ़ा पाकिस्तान की उसमें हुआ है। अभी पिछले दिनों प्रेसिडेंट जरदारी साहब गए लाहौर को, उनका विज़िट था, हुकूमत की नींदें हराम हो चुकी थी कि जी जरदारी साहब गए हैं, ये और है वो। देखें, वो पॉलिटिकल शख्सियत हैं, प्रेसिडेंट रहे पाकिस्तान के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के प्रेसिडेंट हैं। वो लाहौर भी जाएंगे, वो क्वेटा भी जाएंगे, वो पाकिस्तान के हर कोने में जा सकते हैं। अभी वो क्योंकि हेल्थ बेल पे हैं, उनकी तबीयत इतनी उनकी इजाज़त नहीं देती, लेकिन फिर भी जब वो लाहौर गए तो उन्होंने वहाँ अपने दोस्तों से मुलाकात की, कुछ फातह खानी करी थी वो की, और मीडिया में डेफिनेटली हाइप थी। हुकूमत भी बड़ी परेशान थी, क्या कर रहे हैं। तो हुकूमत पे चार्जशीट, तो अगर आप चौधरी परवेज़ इलाही की स्टेटमेंट ही देख लें कि अगर हुकूमत ने इस साल भी परफॉर्म नहीं किया तो इनका अल्लाह हाफ़िज़ है। जियो के प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि 2-3 साल उन्होंने परफॉर्म नहीं किया, अगर इस साल भी परफॉर्म नहीं किया तो मतलब है कि उनके हालात कोई अच्छे नहीं होंगे। हमारे एलाइज रहे हैं माजी में भी, पॉलिटिक्स में कोई हर्फ आखिर नहीं होता, मुस्तकबिल में क्या होता है क्या नहीं होता। कुछ लोगों के मुतालिक थे पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, ऐसी कोई वो नहीं थी। पार्टी जब ज्वाइन करेंगे तो बरमला ज्वाइन करेंगे, लोग आएंगे, पार्टियों में लोग आते हैं जाते हैं, ये चीज़ें होती रहती हैं। तो इससे भी जो है वो हमारे पीटीआई के दोस्तों को बड़ी परेशानी थी और तर्जुमान एक दूसरे से बढ़ के जो है तर्जुमानी कर रहे थे और पता नहीं क्या क्या चीज़ें लग रहे थे। अब सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है इस वक्त वो है गैस। आज भी सुबह अगर आपने टीवी चैनल देखा हो कि गर्मियों में पहली दफ़ा तारीख में हुआ है कि गैस लोड शेडिंग गर्मियों में हो रही है।
تو یہ جو نااہلی اور ناکامی حکومت کی وہ سب کے سامنے ہیں. باقی بھی ایشوز ہیں, شاہ زیب مری صاحب اس کو ٹچ کریں گی. میں صرف ایک چیز کو ٹچ کروں گا, امپورٹنٹ چیز جو ہے اس وقت آج تک افغانستان کے ایشو پہ حکومت سوئی ہوئی ہے. ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ کہا ہے کہ افغانستان پہ پارلیمنٹ کو آن بورڈ لینا چاہیے. جس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے سوات آپریشن پہ, باقی آپریشنز پہ تمام سٹیک ہولڈرز کو جواب دہ کیا تھا پارلیمنٹ کے, آج ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا ان کیمرہ سیشن دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کیمرہ سیشن بلایا جائے, پارلیمنٹ کو آن بورڈ کیا جائے کہ ہماری افغان پالیسی کیا ہے, ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ماضی کے ڈکٹیٹروں کی طرح ہم دوبارہ ہمارے ملک میں, ہمارے اس شہروں میں آگ برسے, آگ ہو, خودکش دھماکے ہوں. آپ نے ماضی میں بھی دیکھا ہوگا جب پاکستان پیپلز پارٹی کو 2008 میں حکومت ملی تھی تو ہمیں ڈکٹیٹر نے تحفے میں بارود سے بھرا پاکستان دیا تھا, ہمیں خودکش حملے دیے تھے, ہمیں ٹارگٹ کلنگ دیے تھے, ہمیں بم بلاسٹ دیے تھے, ہمیں وہ شہر دیے تھے جہاں پاکستان کے جھنڈے نہیں لہرائے جا رہے تھے. آج سوات میں اگر امن ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی, سیکیورٹی فورسز, عوام کی بدولت ہے کہ آج وہاں پر جو ہم نے امن کا سفر شروع کیا تھا, آج اگر اس ملک میں تھوڑا بہت اگر امن ہے تو وہی سفر جب شروع ہوا تھا ہماری لوگوں کی, ہماری سیکیورٹی فورس قربانی سے شروع ہوا تھا, آج وہ چیزیں چلتے. ہم یہ دوبارہ نہیں کہتے کہ یہ چیز ہو. اب اس حکومت کی پالیسی کا تو یہ حال ہے کہ 3 سال میں یہ نہیں بتا سکے کہ اسامہ بن لادن شہید ہیں کہ شہید نہیں ہے. کوئی کہتا ہے, وزیر اعظم کہتے ہیں شہید ہے, وزیر خارجہ جو ہیں وہ خاموشی اختیار کر جاتے ہیں, اور وزیر اطلاعات کہتے ہیں کہ نہیں سلپ آف ٹنگ تھی. اگر ایسے ایشوز پہ, اگر افغانستان پالیسی پہ بھی آپ سلپ آف ٹنگ کرتے ہیں تو آپ کا اللہ ہی حافظ ہے. پھر کل خدا نہ خواستہ ہم ایسی جگہ پہ چلے جائیں پھر بولیں کہ جو تو سلپ آف ٹنگ کی وجہ سے ہم نے یہ کر دی ہے. تو یہ چیزیں ہم آج دوبارہ, ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ پارلیمنٹ کو افغانستان ایشو پہ جو ہے وہ آن بورڈ کیا جائے. یہی میری گزارشات تھی. میں شازیہ مری صاحبہ سے کہوں گا کہ ان کی کوئی ہے تو آپ کے سامنے. بہت شکریہ فیصل صاحب نے تفصیلی طور پر بیان کیا ہے. میں چند ایک نکات کا اضافہ کروں گی آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے. سب سے پہلے تو آپ جانتے ہیں کہ بجٹ کا سیشن چل رہا ہے اور کل جو ہے فائنانس بل آ رہا ہے اسمبلی کے اندر. ہم نے پہلے بھی کہا تھا اس بجٹ سے پہلے بھی کہ حکومت کی جو کارکردگی ہے معاشی حوالے سے, اس سے ہمیں نہیں لگتا کہ عوام کو کوئی ریلیف ملے گی یا عوام خوش ہوں گے. اور ہماری تمام جو کہی ہوئی باتیں تھیں وہ سچ ثابت ہوئیں, گو کہ ہمیں اس بات کی خوشی نہیں ہے. ہم آج بھی یہ کہنے پر مجبور ہیں ان بجٹ کی کتابوں کو پڑھنے کے بعد کہ یہ عوام دشمن بجٹ ہے, یہ سیلریڈ لوگوں کے لیے ایک دشمن بجٹ ہے, یہ پینشنرز کے لیے ایک دشمن بجٹ ہے. حالانکہ انہوں نے 10% تنخواہوں میں اور پینشنز میں اضافے کی بات کی, لیکن جس سطح پر انہی لوگوں نے انفلیشن کو, مہنگائی کو پہنچا دیا ہے, وہاں 10% کا اضافہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. اور آج بھی افسوس ہے, بلکہ مجھے یہ ہم نے اسمبلی میں بھی کہا کہ یہ اتنی ظالمانہ اور اتنی بے حس حکومت ہے کہ اس نے جی پی فنڈ کے اوپر بھی ٹیکس لگا دیا ہے, اس نے میڈیکل الاؤنس کے اوپر بھی ٹیکس لگا دیا ہے. وہ غریب جو ویسے ہی مہنگائی کی وجہ سے اپنی بچوں کی شادی کرتے ہوئے گھبراتا تھا کہ سونا کیسے لے گا, جہیز کیسے بنائے گا, اس سونے اور چاندی اور زیور کے اوپر بھی انہوں نے 17% کا ٹیکس مسلط کر دیا ہے. ان لوگوں نے زراعت کے شعبے کے ساتھ بھی بے وفائی کی ہے. اور ایک مثال میں آپ کو دوں کہ کاٹن سیڈ آئل جس کے اوپر کہ 10% کا ٹیکس تھا اس کو بڑھا کر 17% کر دیا ہے. کاٹن جننگ کا اتنا بڑا نقصان پہلے ہی وہ بھگت رہے ہیں. 1300 یونٹس کے اندر 400 یونٹ آج پر چل رہے ہیں پاکستان کے اندر, اور کاٹن کی جو کاشت ہے اس کو یہ اپنے ہاتھوں سے تباہ کر رہے ہیں. اب یہ جننگ کے پیچھے بھی پڑ گئے ہیں. اس نااہل حکومت نے ایک نالائق بجٹ دیا ہے, IMF کی ڈکٹیشن پر یہ بجٹ دیا گیا ہے. اور اس بجٹ کے پاس ہونے کے بعد میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ بہت جلد تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہونے جا رہا ہے. یہ لوگ گردشی قرضے کو 2.3 سے
بڑھا چکے ہیں اور اپنی پروجیکشن کے حساب سے میں آپ کو بتا رہی ہوں, یہ پیپلز پارٹی کی پروجیکشن نہیں ہے, ان کی اپنی منسٹری کی پروجیکشن ہے کہ 2.8 نومبر تک 2.8 کھرب نومبر تک گردشی قرضہ ہو جائے گا. حالت یہ ہے قرضے بڑھ رہے ہیں, دعوے کیے جا رہے ہیں بجلی ہم نے اضافہ کیا ہے, لیکن عوام کو بجلی مل نہیں رہی ہے. آج ایک پاکستانی بچہ, نوجوان, بوڑھا 2.25 لاکھ روپے کا مقروض ہو چکا ہے. یہ عمران خان کہتا تھا کہ جب حکمران کرپشن کرتے ہیں تو مہنگائی بڑھتی ہے. عمران خان ہمیں بتائیں کہ وہ کون سی کرپشن کر رہے ہیں جس سے کہ مہنگائی اس قدر بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور ان کے وزیر تعریف کرتے وقت یہ بھی نہیں سوچتے کہ ملک کے حالات کیا ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک غریب ڈھونڈ کے دکھا دو پورے ملک کے اندر. غربت پاکستان سے ختم ہو گئی ہے, مہنگائی کا صرف رونا اپوزیشن رو رہی ہے, ورنہ کوئی مہنگائی اس ملک میں نہیں ہے. انہیں شرم آنی چاہیے اپنے ایسے بیانات کے اوپر. اور مسخروں کی فوج ہے ان کے پاس. جس طریقے سے فیصل کنڈی صاحب نے کہا روز 4 مسخرے کھڑے ہو جاتے ہیں کیمرے کے آگے, اب ان کے اوپر تو ہنسی بھی نہیں آتی کیونکہ ملک کے حالات اس قدر پیچیدہ اور خراب ہو چکے ہیں. یہ ہمارے زخموں پر نمک چھڑکتے ہیں روز آ کر, صبح سے لے کر شام تک یہ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں جیسے بادشاہ کے دربار میں وہ بلا لیا کرتے تھے کرائے کے تعریف کرنے والے. یہ وہ لوگ ہیں جو صبح سے نورتن یہ صبح سے لے کر شام تک صرف تعریفوں کے ڈھول پیٹتے ہیں. تعریف کرنے کے لیے ہے نہیں کچھ. کس چیز پر آپ تعریف چاہتے ہیں, کس چیز پر آپ چاہتے ہیں کہ میڈیا آپ کی اچھائی کرے؟ اگر میڈیا حقیقت بیان کرتا ہے تو میڈیا پر سر جو ہے وہ دوڑتے ہیں. اور یہ میرے سامنے آج پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کا ایک کلیریفیکیشن انہوں نے مانگی ہے وزیر اعظم پاکستان سے. ان کا ایک اور مسخرہ ہے جو اب کہتا ہے کہ جی میڈیا کے اوپر جو جائیں گے ان کی فہرست ہوگی, کیا ٹاپکس ڈسکس ہوں گے اس کی فہرست ہوگی. یہ ہے کنٹرول میڈیا کی منصوبہ بندی, پلاننگ, جس کے اوپر PFUJ نے باقاعدہ وزیر اعظم پاکستان, اگر وہ خود کو سمجھتے ہیں وزیر اعظم پاکستان, ہماری نظر میں تو سلیکٹڈ ہیں, ان کو یہ خط لکھا ہے کہ اس کی کلیریفیکیشن دیں کیونکہ آپ کے ایک مسخرے نے یہ کہا ہے. میں اس کا نام بھی نہیں لینا پسند کرتی کیونکہ میں ایسے مسخروں کو شہرت نہیں دینا چاہتی. اب وہ جو ایک آدھ مسخرے تو ایسے ہیں جیسے فیصل صاحب نے کہا کہ پتہ نہیں ہے کہ اگلا الیکشن کس ٹکٹ پہ لڑیں گے. کبھی سائیکل پہ سوار ہو جاتے ہیں, کبھی پیپلز پارٹی میں آ کے ان کی تعریفیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں, اور پھر اسی ڈھٹائی کے ساتھ پیپلز پارٹی کی برائیاں کرتے ہیں. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب پر تنقید کرتے ہیں جو ایک زمانے میں کہتے تھے کہ ان سے اچھا کوئی لیڈر نہیں ہے پاکستان کے اندر. میں کہتی ہوں کہ یہ کون سی گولی کھاتے ہیں جو ایک دم ان کا جو ضمیر ہے وہ بدل جاتا ہے, ان کی سوچ بدل جاتی ہے, ان کے کلمات بدل جاتے ہیں. وہ کون سی گولی ہے جو یہ کھاتے ہیں, کیونکہ یہ گولیاں پاکستانی عوام کو نہیں دے سکتے. پاکستانی عوام آج ان کی حکمرانی سے تنگ آ چکی ہے اور اس قدر ڈھیٹ ہے کہ کہتے ہیں نعوذ باللہ, میں توبہ کرتی ہوں کہ اگلا الیکشن بھی ہم جیتیں گے. میں کان پہ ہاتھ رکھتی ہوں, لوگ تو اپنا ہاتھ کاٹنے کو تیار ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیے تھے. وہ تو کہتے ہیں ہم اپنا انگوٹھا کاٹ کے پھینکنا چاہتے ہیں کیونکہ ہم سے غلطی ہو گئی, ہم نے عمران خان کو ووٹ دیا. جو چند لوگ جو کہتے ہیں جنہوں نے ووٹ دیا, کیونکہ ووٹ تو ان کو کیا ملے اور یہ کیسے آئے وہ کہانی اور ہے اور اتنا وقت اس وقت نہیں ہے. لیکن میں بجٹ پہ دوبارہ آؤں گی کہ اس نااہل نالائق حکومت نے ریونیو کلیکشن کا جو تخمینہ دیا تھا 4963 بلین, اس کو ریوائز کر کے یہ 4690 بلین پر لے آئے. جب انہوں نے پہلا ٹارگٹ میٹ نہیں کیا اور اس کو ریوائز ڈاؤن کرنا پڑا ان کو, تو اب نیا ٹارگٹ جو ہے یہ 5829 بلین کا دے رہے ہیں. اور اس ٹارگٹ کے اندر جو ریونیو کلیکشن ہے, آپ کو سن کے حیرت ہوگی کہ ہم جو رو رہے ہیں, جو چیخ رہے ہیں, ہاں ہماری چیخیں نکلی ہیں. کہا کسی منسٹر نے کہ چیخیں نکل رہی ہیں, ہماری نکل رہی ہیں کیونکہ پاکستانی قوم کی, پاکستانی عوام کی چیخیں نکل رہی ہیں. انڈائریکٹ ٹیکسز کا پرسنٹیج 62.5 ہے.
62.5% ये इनडायरेक्ट टैक्सेस वसूल कर रहे हैं। हमें पता भी नहीं हमारी किस चीज़ पर कितना टैक्स लिया जा रहा है। हम रोज़ कोई चीज़ खरीदने जाते हैं ज़रूरत की, उसमें कितना टैक्स है। अब ये सारा जो तमाशा है वो सामने आ चुका है, क्योंकि इनके बजट के अंदर, फाइनेंस बिल के अंदर दूध के ऊपर भी टैक्स है, मक्खन के ऊपर भी टैक्स है, मैंने आपको बताया सोने चांदी के ऊपर टैक्स है, मोबाइल फ़ोन के ऊपर टैक्स है। आप इतने मिनट की कॉल करें उसके बाद इतना टैक्स आप पर चढ़ेगा। ऑनलाइन शॉपिंग करने की जो साइट्स है उनके ऊपर टैक्स है। किस चीज़ को बख्शा है इन्होंने? कौन सी रिलीफ इस हुकूमत ने दी है? और फिर वो एक बुजुर्ग फाइनेंस मिनिस्टर को जो है वो खड़ा कर देते हैं कि जी आप खड़े होके हमारी तारीफ़ें करें। वो बंदा चाहता भी है तुम्हारी तारीफ़ करना कि नहीं? उसकी नीयत भी है तुम्हारी तारीफ़ करने की कि नहीं? तुम्हारा कोई ऐसा काम है तारीफ़ जोगा तो तारीफ़ करें, और अगर नहीं है तो सुनो, ऑपोजिशन से सुनो, उनके माइक बंद ना करो, प्रेस और मीडिया से सुनो, उनको डिक्टेट ना करो। ये डिक्टेशन अब नहीं चलेगी। हमें गालियां देते हैं रोज सुबह से लेकर शाम, इनके पास कोई और काम नहीं है। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के नाम से मुंसलिक प्रोग्राम है, तो इनको तकलीफ हो जाती है। यूनाइटेड नेशन उसकी तारीफ करती है तो इनको तकलीफ हो जाती है। यूरोपियन यूनियन इस मॉडल की तारीफ करता है तो इन्हें तकलीफ हो जाती है। और फिर ये कहते हैं जी हम उसका नाम बदल देंगे। अरे भाई, तुमने नाम अभी नहीं बदला। इस वक्त कानून के अंदर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम लिखा है। इमरान खान के कहने से कि ये बेनज़ीर का प्रोग्राम नहीं है, मेरा प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम उसका नहीं होता। ये प्रोग्राम पाकिस्तान की आवाम का प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम पाकिस्तान में माओ बहनों बेटियों का प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम पर कोई मर्द सिर्फ इसलिए अपना हक जमा रहा है क्योंकि वो वज़ीर आज़म है और एक ऐसी लीडर जो अब इस दुनिया में भी नहीं है, उनकी शहादत के बाद भी वो उससे डरता है, वो उनके नाम से घबराता है। माज़रत के साथ ये उन मर्दों में इस मर्द का शुमार होता है, क्योंकि इस मर्द ने अपने एक बयान के अंदर बतौर वज़ीर आज़म जिस तरीक़े से रेप को जस्टिफाई किया वो काबिल मज़म्मत और काबिल अफसोस है। हाँ, हम जानते हैं कि इस्लाम में हमारी हुदूद क्या है, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। इमरान खान हमें ना बताए, क्योंकि इमरान खान की तमाम तस्वीर सोशल मीडिया पे चल रही हैं। इस आदमी से हमें दर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जानते हैं इस्लाम, हम जानते हैं पर्दा, हम जानते हैं अपनी हुदूद। लेकिन आपकी क्या हुदूद हैं? जो छोटी छोटी बच्चियां पाकिस्तान में कम सिन उम्रों की रेप होती हैं, जो छोटे छोटे बच्चे जहां उनके माँ बाप उन्हें पढ़ने के लिए भेजते हैं, उनके उस्ताद उनके साथ जो गलाजत करते हैं, उसका क्या जवाब है इमरान खान के पास? कौन है पाकिस्तान में जो छोटे छोटे कपड़े पहन के चलते हैं? कौन है बताएं? इमरान खान। शायद उनके इर्द गिर्द होंगे कोई लोग, लेकिन पाकिस्तानी मुआशरे में माएँ बहनें बेटियां अपनी हुदूद जानती हैं। बसों में सवार लड़कियों के साथ ज्यादती हो रही होती है, टैक्सी में अकेली जाने वाली लड़की के साथ ज्यादती हो रही होती है, रक्शे में अकेली सवार लड़की के साथ ज्यादती हो रही होती है। अपने काम की जगह से निकलकर बस के अड्डे पर जाने वाली, आप उससे पूछे कि वो बुर्के में भी होती है तो उसके साथ क्या होता है, और ये हमें बताएगा कि क्या मसले हैं खवातीन के। और फिर मुझे अफसोस होता है उन 3-4 खवातीन को जिनको ये मीडिया के आगे ले आते हैं, और नाउज़ बिल्ला फिर ये अल्लाह ताला के साथ